आज़ाद डिजिटल से हज़रत अली अतार का सलाम नाज़रीन। अनडॉक्यूमेंटेड अफगान शहरियों के खिलाफ जो है वो पुलिस हुकाम की जानिब से बाकायदा जो घेरा है वो मज़ीद तंग किया जा रहा है। रोज़ाना की बुनियाद पर 12 से लेकर 13 जो नफूस है वो चमन के मुख्तलिफ इलाकों से गिरफ़्तार करके चमन होल्डिंग कैम्प जो है वो पहुँचाया जा रहा है। 10 जुलाई के बाद जो है वो अब तक 52 जो अफगान शहरी वो शहर के मुख्तलिफ इलाकों से गिरफ़्तार करके चमन बार्डर जो है वो डिपोर्ट कर दिए गए हैं। इस वक्त मेरे साथ एक फैमिली मौजूद है जो कि खैबर पख्तूनख्वा से यहाँ चमन होल्डिंग कैम्प पहुँचे हैं। उन्हीं से बात करते हैं उनके तासरात क्या है चूँकि वो अफगानिस्तान जा रहा है। और बहुत शुक्रिया, नाम बताइए, कहाँ पर मुकीम थे? मेरा नाम हबीब रहमान है। हम डेरा इस्माइल खान से आए हैं और खुश हैं अभी अपने वतन अपने आबाई इलाके जा रहे हैं, इंतहाई खुश हैं। और अब तो डेडलाइन भी दिया हुआ था पाकिस्तान की जो हुकूमत है, तो पुलिस तंग भी करते थे, जिधर पकड़ लेते थे उसके बाद उसका रिपोर्ट हो जाता था, ज़मानत भी नहीं हो रहा था। तो अब इंतहाई खुश है, बस खुशी से जा रहे हैं। तो पाकिस्तान में कितना अर्सा गुजारा है, ये वक्त कैसा गुजरा पाकिस्तान में? हमारा पैदाइश में पाकिस्तान में हुआ है, हमारी तालीम सब कुछ पाकिस्तान में हुआ है। तो कम अज़ कम हमारे अबू यहाँ पाकिस्तान में आए थे, 50 साल हमारे पाकिस्तान में गुजरे हैं। हमारे अबू भी पाकिस्तान में फौत हो चुके हैं और कारोबार भी यहाँ वहाँ करते थे। अब पहली दफ़ा है अब अफ़गानिस्तान जा रहे हैं, तो खामखा इंसान को कुछ मुश्किलात भी होते हैं, डिप्रेशन भी शिकार की भी होते जाते हैं। और खुशी की भी ये बात है कि अपने मुल्क के अपनी ज़बान अपनी लोगों के पास जा रहे हैं। खासकर अब चूँकि कोच कर रहे हैं, वहाँ पर जब आप कोच करें तो पाकिस्तानी अवाम का रवैया कैसा था ये गुज़िश्ता 5-6 अशरों के दौरान? और अब चूँकि आप वापसी पर जा रहे थे तो वापसी पर अब पाकिस्तानी जो शहरी या वहाँ पर जो मसाइल थी उसकी क्या तासरात थे? पहले तो मैं स्पेशली पाकिस्तान की आवाम की थैंक यू, और हम पाकिस्तान की आवाम से बहुत इंतहाई खुश हैं और इंतहाई शुक्रिया अदा करते हैं हम पाकिस्तान की आवाम की। और बहुत अच्छा रवैया था हमारे साथ पाकिस्तानी आवाम का, और बहुत अच्छे ज़िंदगी गुजारी हमने पाकिस्तान लोगों से, कुछ सीखे हैं हम, यहाँ से कुछ सीख कर जा रहे हैं हम। इंशाल्लाह अब अपने मुल्क के लिए काम करेंगे, अपने मुल्क के लिए कोशिश करेंगे, अपने मुल्क को बनाएंगे इंशाल्लाह। यहाँ पर क्या काम करते थे? मैं बेसिकली एक स्वेटर ऑपरेटर हूँ और मेरा आप ख़ुद भी अपना स्वेटर कारोबार एक्सवेशन कारोबार था डेरा इस्माइल खान में, तो हम कारोबार करते थे। तो सेटअप ख़त्म हुई, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, कितना बड़ा सेटअप था? बस वैसे तो बात किया जाए कि खामखा नुकसान तो करना पड़ता है, चीज़ अगर बेचनी पड़ती हो इतनी इंतहाई सख्ती में तो खामखा तो नुकसान तो हो जाता है इस चीज़ में। अच्छा, तो पाकिस्तान से आप स्किल जो है वो लेके जा रहे हैं अफगानिस्तान में क्या इसी काम शुरू करेंगे या दोबारा? इंशाल्लाह वहाँ देखेंगे कोई अपना जो मसलन मेरा जो ये कारोबार है इसको भी देखेंगे, वहाँ को इलाकों के देखेंगे, मुल्क को देखेंगे कि कौन सा कारोबार सही चल रहा है, किस स्टेप पे चल रहा है, तो वहाँ मुल्क को तासुरात देखेंगे फिर बताएंगे तो कि अफगानिस्तान के फैसला करेंगे। कोई मालूमात है वहाँ पर अब चूँकि खबरों में ये आ रही कि रोज़गार नहीं है, लोग गुर्बत का शिकार है, इस हवाले से वैसे तो सोशल मीडिया पे तो काफ़ी खबरें आते हैं, अच्छी खबरें भी आते हैं, कोई कह रहा है कारोबार है, कोई कह रहा है नहीं है। तो इंशाल्लाह होगा, इंसान अगर ख़ुद मेहनत करे, मेहनत से मजदूरी करे, मेहनत से कमाए, तो उसके लिए हर जगह काम मौजूद है। अगर कोई आदमी काम ना करे, वो अगर किसी मुल्क भी चला जाए ना, उनके लिए वहाँ काम नहीं है। मेहनत करेंगे इंशाल्लाह, अपने जान के लिए, अपने मुल्क के लिए सही मेहनत करेंगे। चूँकि वालिद साहब का आपने बताया कि आप पाकिस्तान खोज कर गए, अब चूँकि ये तो ज़ाहिर सी बात है कि वो बेसर सामानी की हालत में अफगानिस्तान से पाकिस्तान कूच कर गए, क्योंकि वहाँ पर हालत जंग थी। अब चूँकि वापसी जो है वो आप अफगानिस्तान जा रहे, क्या अपने साथ लेके जा रहे, क्या कुछ कमाया कुछ वैसे तो हमारा अबू तो डेरा इस्माइल खान में फौत है। मैं जब आ रहा था अपने अबू के कब्र के पास चला गया, कब्रिस्तान चला गया, बस यही गम था कि अबू को यहाँ छोड़ रहे हैं और हम जा रहे हैं, फिर पता नहीं कब आएंगे या नहीं आएंगे। ये इंतहाई दुख की बात होती है कि आपके बड़े वहाँ फौत हो जाए पाकिस्तान में और आप चले जाएं अफ़गानिस्तान में, फिर तो ना कोई आने का कोई तरीका है, ना कोई आ सकता है। इंतहाई सख्त तरीन मुश्किलात है।
اچھا ابو کے وراثت میں کیا رہ گئے؟ کیا پاکستان سے کچھ چیزیں لے کے آئے تھے یا پاکستان میں سارے کچھ کمایا آپ نے؟ نہیں، ابو کی وراثت میں الحمدللہ ہمارے ابو نے افغانستان سے کچھ بھی نہیں لایا تھا. ویسے ہم کاروبار بھی یہیں پاکستان میں کیے، اور جو مشین ہے، جو ایکسپریشن کا کاروبار ہے، یہ سب ہم نے یہاں پاکستان میں شروع کیا تھا اور پاکستان میں بنایا ہے. تو آخری سوال یہ ہے، کیا تاثرات ہے خاص کر حکومت اور عوام کے لیے؟ اتنا عرصہ آپ نے گزارا، آپ بہت ساری چیزیں لے کے جا رہے ہیں، اور سب سے اہم اب چونکہ فیملی کے ساتھ آپ جا رہے ہیں، کتنی فیملی ہے؟ وہاں پر کوئی مقام وغیرہ اپنا ہے؟ ویسے تو میں پہلے پاکستانی عوام کا بہت شکریہ ادا کروں گا. پھر تو ایک بات یہ ہے کہ افغان مہاجرین انتہائی سخت مشکلات کے ساتھ گزر رہے ہیں، بہت انتہائی سخت مشکلات کے ساتھ گزر رہے ہیں. تو ویسے میں پاکستان کی حکومت سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ انتہائی صحیح طریقے سے پیش آئے ان کے ساتھ. یہ بہت مظلوم لوگ ہیں، انتہائی تشویش حالت میں گزر رہے ہیں. اور باقی تو میں حکومت پاکستان کا بھی اور پاکستانی عوام کا بھی انتہائی مشکور ہوں. کتنے فیملی ممبر آپ لے کے جا رہے ہیں؟ ہم فی الحال 22 افراد کے فیملی ممبر جا رہے ہیں. وہاں پر کوئی گھر ہے، مکان ہے، کون سا سے جا رہا ہے؟ ہم تو ویسے پکتیکا مٹا خان ولسوالی جا رہے ہیں. وہاں پہ اپنی فادر کی کچھ زمین تھی، تو زمین تو پڑی ہے فی الحال، کوئی گھر اب تک بنایا نہیں ہے، لیکن آگے بنائیں گے انشاءاللہ. پیغام کیا دینا چاہیے؟ آخری پیغام تو یہ ہے کہ بس پاکستان عوام کے لیے، پاکستانی حکومت کے لیے تھینک یو سو مچ. ہم انتہائی خوش ہے سے پاکستان سے جا رہے ہیں، اور انتہائی خوش ہے اپنے وطن کے لیے، اپنے لوگوں کے لیے، اور اپنی آبائی علاقے جا رہے ہیں. بہت شکریہ جی. ناظرین، آپ نے ایک افغان شہری کی تاثرات سنی. انہوں نے ایک درد بری لمحے میں جو ہے وہ یہ بھی بتایا کہ چونکہ ہم نے اپنے والد کو جو ہے وہ ڈیر اسماعیل خان میں دفن کیا. اب چونکہ جب ہم جا رہے تھے تو بچے جو ہے وہ ساتھی جو گھر میں بھائی ہے وہ سب رو رہے تھے، چونکہ ہمارے والد جو ہے وہ یہاں پر مدفن ہے اور ہم چونکہ افغانستان جا رہے ہیں. وہ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی بتایا کہ بے سر و سامانی کی حالت میں ہم پاکستان کوچ کر گئے. اب انہوں نے یہ بتایا کہ اب بہت سارے چیزیں لے کے جا رہے ہیں کیونکہ پاکستان میں کمایا. تو انہوں نے حکومت پاکستان اور عوام کا بہت شکریہ ادا کیا کہ اتنا عرصہ پاکستان میں گزارا، ہم نے کسی نے ہمیں تکلیف نہیں دی، اور سب جو ہے وہ اپنے کام کاج میں مصروف تھے. ہم اب چونکہ واپسی ہے حکومت پاکستان کا جو اپنی پالیسی ہے، اس پالیسی کے تحت چونکہ ہم جا رہے ہیں، تو بہت سارے داستانیں ہیں یہ افغان بھائی کی جو کہ اب وہ اپنے ملک افغانستان لے کے جا رہے ہیں. بہت سارے اچھے تاثرات. انہوں نے کہا کہ حکومت کا بہت شکریہ کہ اچھا وقت ہم نے جو ہے وہ یہاں پر گزرا. تاہم ملک بھر سے جو افغان مہاجرین کی واپسی کا سلسلہ ہے وہ ابھی جاری ہے. روزانہ کی بنیاد پر یہاں پر نادرہ خان نے ہمیں بتایا کہ 670 سے لے کر 680 کے درمیان جو نفوس ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر چمن ہولڈنگ کیمپ پہنچ رہی ہے، اور رجسٹریشن کے عمل مکمل ہونے کے بعد پھر انہیں اپنے ملک افغانستان واپس بھیجا جا رہا ہے. تاہم اگر مجموعی طور پر 1 اپریل 2025 سے لے کر اب تک کی بات کی جائے تو ضلعی انتظامیہ کے ڈیٹا کے مطابق 6,35,955 افغان مہاجرین چمن کے راستے سے اپنے ملک افغانستان جا چکے ہیں. تاہم یہ واپسی کا جو سلسلہ ہے وہ بدستور جاری ہے.